करीब आ जाता कि तुम बैठो उधर जगह काफी है ताकि आने वाले उस पर जगह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज जुमा है, चूँकि कुछ चंद बातें याद करूँगा। उसका मामूल है तकरीबन 20 मिनट दुरुशी पढ़ने का। इबादत सुला लूँ फिर दुरुशी सब लोग पढ़ेंगे। ये रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है। इसमें दो चीज़ जमा की अल्लाह ताला ने, एक खुशी गम। खुशी इस बात की कि आप दुनिया में तशरीफ लाए, पूरे दुनिया में अंधेरा था उजाला हो गया। इंसान हैवान था, अल्लाह ताला ने एहसान अजीम फरमाया। अल्लाह ताला एहसान अजीम है कि आप जैसे शख्स को अल्लाह ने भेजा, तो ये खुशी का मौका है। और गम के इसलिए कि इसी ने आपकी वफात हुई, इसी ने वलादा तो इसी ने वफात, तो इसलिए दोनों चीज़ें यहाँ पर हैं। तो हुक्म यह है कि हुक्म रब्बी तो यह है कि इन पर दुरूद भेजो, सलाम भेजो। महीने तखसीस बिल्कुल नहीं है, लेकिन चूंकि महीना ऐसा है, मुतबारक महीना है, इसमें कसरत से दुरुशी पढ़ना चाहिए। चुनांचे अब ये गैर लोगों ने भी इसके एतराफ़ किया, जो इसके हामी है जुलूस मोहम्मदी के, उन्होंने बाकायदा ऐलान कराया कि जितने लोग इसमें शिरकत करते हैं बावजूद हैं, नमाज का अहतमाम करे, कोई नमाज ज़ाय न होने पाए और दुरुशी पढ़ते रहे, बावजूद रहे, दुरुशी पढ़ते रहे, नमाज का अहतमाम करें। ये उन्होंने उनकी जानिब से बाकायदा ऐलान आया है। क्योंकि खुराफात बहुत होने लगी इसके अंदर, ढोल ताशी भी और क्या क्या होता है इसके अंदर, उन्होंने इसे मना किया। भाई दुरुशी पढ़ो, बावजूद रहो, नमाज का अहतमाम करो। क्योंकि बड़ी शख्सियत दुनिया में तशरीफ लाई, इसके लिए एक है हुक्म रब्बी, एक है हक़ नबी। हुक्म रब्बी तो यह है कि सूरह आज़म में इन पर दुरूद सलाम भेजो, तो अल्लाह का हुक्म हो गया। और हक़ नबी है कि उन्होंने शायद पहुँचाया, और चूँकि उन पर लामतनाई एहसानात है, इसलिए हक़ है, ये हक़ नबी है। तो आज हमारे अंदर मानने के माध्यम ने तीन चीज़ें याद रखो, एक होता है मोहब्बत, एक है अक़ीदत, एक है मुताबियत। उम्मत मुस्लिमा दो में तो पूरी पुख्ता है, 100% मोहब्बत भी है और अक़ीदत भी है। एक में पीछे चले गए, वो है मुताबियत। आपका चेहरा भूषा कैसा था, लिबास कैसा था, मामलात कैसे थे, इसको मुताबियत कहते हैं। मुताबियत जितने को है, इससे हम लोग पीछे जा रहे हैं। मोहब्बत भी है, अक़ीदत भी है, मुताबियत भी पीछे है। इसीलिए अल्लाह ताला ने हुक्म दे दिया, कूनू मा सादिकीन। जो अल्लाह के जो ऐसे लोग अल्लाह वाले हैं, उनके पास जाओ, तुमको मुताबियत भी पूरी आ जाएगी। कितने जुलूस हो रहे, किसी बाज़ 12 रबीउल अव्वल में लोग बाकायदा नामी रखा मिलादुन नबी, तमाम मिलादुन नबी पे जो है तकरीरें हो रही, सब कुछ है। लेकिन वही तकरीर हासिल क्या हो, हासिल ये होना चाहिए हमको अमल का जज्बा। कोई बात सुने आपकी, आपका ये उस बात है, फौरन अमल शुरू कर दे, उसमें ताख़ीर है। ये खानक़ाही निज़ाम है। शेख सिखाता है कि तुम दीन के तारीफ हो, दीन से ताल्लुक़ रखते हो, और दीन का ये हुक्म है, फौरन अमल करो। खुद भी करते हैं और हम तलक़ीन करते, लोग इसको बदनाम कर मियाँ खानक़ाही लोग बन गए। एक अजीब है रहती है, बाक़ायदा तंज़िया जो नास को खानक़ा बना लिया। ये कोई खानक़ा कोई घटिया जगह है, और जगह कहीं जिक्र ना है, इसका जिक्र ज़रूर कुरान पाक के अंदर, वज़कीहिम का जिक्र कुरान पाक के ही अंदर है। तज़कियत नफ्स कहते हैं गुनाह से बचने को, सुन्नत अमल करने को।
یہ ہے تذکیر نفس ہو ضروری. آج امت تذکیر نفس سے غافل ہو رہی ہے. یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعرے خوب لگا رہی ہے, محبت ہے, ہم بھی کہتے ہیں بہت مناسب ہے, لیکن اسے حق تو ادا کرو. سلام بھیجتے واجب ہے ہر نماز میں, چاہے نفل ہو, وتر ہو, فرض ہو, سنت موقع غیر موقع جتنے بھی ہیں اتحیات پڑھتے ہیں, سلام ہے. وہاں جو سلام پڑھتے ہیں وہاں کیوں نہیں کھڑے ہو جاتے ہیں؟ ادب کا تقاضا ہے فوراً کھڑے ہو جاؤ. وہاں تو بیٹھ سلام پڑھتے ہیں. ادب تقاضا یہی ہے, جہاں جیسا حکم ہوگا وہاں پہنچے ہو جائیں گے. جیسے نماز کے لیے کھڑے ہونا شرط ہے, قیام شرط ہے. وہاں کوئی بیٹھ کے, بھائی عذر الگ ہے, بیماری الگ ہے, عام حالت سے بیٹھ کے پڑھنے لگے, پوری جماعت سب بیٹھی ہوئی ہے اور کوئی عذر نہیں ہے, نماز کیسے ہوگی؟ اس کی قیام فرض ہے. یہ مسئلے جاننا بھی ضروری ہوتا ہے. تو حلال کی فکر کرو, حرام سے بچو. مختلف نوعیہ ہے آج کل ہمارے پیٹ میں حرام. حاج مفتی سبیل صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ گوشت آیا باقاعدہ, اس کی جانچ پڑتال کی گئی تو اس میں کتے کا گوشت تھا اور گدھے کا گوشت تھا. ہے مسلمان, محض پیسے کی خاطر اسی دعا قبول نہیں ہو رہی ہے. میراث کے بارے میں ایک موضوع دیکھ رہا تھا, بہت ہی حیرت ہوئی. ایک معمولی چیز, کسی کا انتقال ہوا, اس کی جیب میں ایک الائچی ہے, کوئی کھالے گنہگار ہے وہ, اس لیے کہ اس نے ورثہ سے نہیں کیا. ایک الائچی کی حقیقت معمولی سمجھتے ہیں اس کو. شریعت کا مقصد یہ ہے آپس میں مساوات ہوں. جو کچھ تم کمایا تم سب کچھ میں فائدہ اٹھاؤ. دین والی اللہ تعالیٰ کی ہے, میراث نہیں دیتے آج کل. بس وہی خانہ پوری کی تو کر دے, ویسے نہیں. جہاں بہار میں خود تعجب ہوا, ایک الائچی کی حقیقت. اگر میت کے جسم میں بیجے میں ایک الائچی پڑی ہے تو ایک الائچی جب تک کہ پورے ورثہ سے نہیں کھانا اس کے دوست نہیں ہے. اس کے جیب میں پیسے ہیں اور میراث میں لگے رہیں گے, اور جو چیزیں بھی ہیں. اس لیے بھائی کوشش کرو کہ ہمارے اعمال سنت موافق ہوں, معاملات سنت کے موافق ہوں. آج اس کی کوئی قدم نہیں, بہت بہت تعجب برابر رات بھر اس میں گزر گئی. اس لیے ایک الائچی کی حقیقت, گنہگار ہو گیا. کون پیٹ میں جائے الائچی سے؟ یا سکھائے ادب, اس کو کہتے ہیں تقویٰ. تقویٰ اختیار کرو. رزق کے حرام ہونے کے مختلف صورتیں ہیں. آج کل جیسے یہ ان کا مضمون ہے, مفتی تقی عثمانی صاحب کا, دعوت برکات ہوں. رزق کے حرام ہونے کی مختلف صورتیں ہیں. بعض حرام تو وہ ہے جن کو ہر مسلمان جانتا ہے. مثلا چوری کر کے مال حاصل کرے, ڈاکہ ڈال کے مال ہے, سود کھائے, جوا کھیلے. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہر مسلمان جانتا ہے کہ حرام ہے. لیکن ان کے علاوہ بہت سے شعبے ایسے ہیں اور ہماری زندگی میں بہت سی آمدنیاں اس طرح سے داخل ہو گئی ہیں جن کے بارے ہمیں اندازہ نہیں ہو, خیال اندازہ بھی نہیں ہوتا اور توجہ بھی نہیں ہوتی ہے, دھیان میں کہ یہ رزق حرام آ رہا ہے. انہیں میں سے ایک شخص قرض لے لیا, ادائیگی میں تاخیر. ایک تو تب مہلت لینا, ایک ہوتا اس کو میں ارے ہاں صاحب دے دوں گا, کوئی کھا تھوڑی لوں گا. ایسے جملے بجائے کہ لجاجت سے کہے بھائی مجھ سے غلطی ہو گئی, آپ مجھے معاف کر دیجیے. مہلت لینے میں کوئی حد نہیں, یہ ظلم کہلاتا ہے, یہ چیز ظالم کہلاتا ہے. ہوا ملازمت میں کام چوری کی حرام ہے. مثلا ایک شخص کسی جگہ ملازم ہے تو ڈیوٹی کے جو اوقات ہیں 8 گھنٹے ہیں, اور پورے کے پورے ملازمت کے کام میں صرف کرے. اب کوئی آدمی 8 گھنٹوں میں سے وقت بچاتا ہے, دیر سے جاتا ہے, جلدی واپس آتا ہے, اور بیچ میں بھی محکمے کے کام کرنے کے بجائے اپنے ذاتی کام کر رہا ہے, یا ملاقات کرنے کے لیے اٹھ کر چلا گیا, چاہے نفل پڑھنے کے لیے چلا گیا ہو. یہ دیکھیے ایسی بات ہے, اس کے لیے جائز نہیں ہے.
یہ سب ناجائز ہے، حرام ہے۔ فرض نماز تو ٹھیک ہے، لیکن ڈیوٹی کے اوقات میں نوافل پڑھنے کے لیے یا تلاوت کرنے کے لیے آ گیا تو اس کے لیے حرام ہے۔ بظاہر تو صاحب نماز پڑھ رہے ہیں، تلاوت اللہ کا نام لے رہے ہیں، تم نے خیانت کی، حقوق العباد میں حق تلفی کی، اس لیے حرام ہے یہ۔ اتنی مدت کی جو تنخواہ ہوئی وہ ناجائز حرام ہے۔ مثلا اگر وہ 8 گھنٹے میں سے ایک گھنٹہ دوسرے کام میں ضائع کر دیتا ہے، اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ مہینے کے ختم پر جو تنخواہ ملے گی اس کا 8واں حصہ حرام ہو گیا۔ وہ 8واں حصہ اس سے حلال نہ رہا۔ جب تنخواہ میں شامل ہو گیا تو آپ کو پتہ ہے ایک بالٹی رکھی ہوئی پانی کے، اس میں ایک قطرہ پیشاب ڈال دیا جائے تو ایک چھوٹا سا قطرہ پوری بالٹی کو گندا کرے گا کہ نہیں؟ پوری بالٹی کو ناپاک بنا دے گا۔ تو یہ حرام مال ہے، تھوڑا سا ہی صحیح، لیکن جب انسان کے رزق میں شامل ہو گیا اس نے حرام ہونے کی نجاست پھیلا دی، اور نجاست کے پھیلانے کے نتیجے میں انسان جو رزق کھا رہا ہے وہ حرام ہو گیا، حرام کی برکت شامل ہوگی اس کے اندر۔ آپ دیکھیے ہم لوگ کتنے ہیں کہ اس میں مبتلا ہیں، نوکری کی ہوئی ہے اور نوکری کے اندر وقت پورا نہیں دیتے، اپنے ذمہ جو فرائض ہیں ان کو پورا ادا نہیں کرتے، تو جو تنخواہ مل رہی ہے وہ تنخواہ حلال نہ ہوئی، کیونکہ آمیزش ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس سے محفوظ رکھے۔ اور کتنے مسلمان اس میں مبتلا ہیں، ہم لوگوں کو یہ خیال بھی نہیں ہوا تھا کہ ہم یہ غلط کام کر رہے ہیں۔ یہ ہم ابھی دیکھو، جو شخص اللہ والوں جاتا رہتا ہے اس کے اندر خیشیت پیدا ہو جاتی ہے۔ ایک آتے ہیں پروفیسر ہیں پورے ہندوستان کے مشہور سائیکالوجی کے، یہی یونیورسٹی میں نہیں پورے ہندوستان کے مشہور، انہوں نے کہا کہ الحمدللہ ہم نے کبھی کلاس 1 منٹ میں تاخیر نہیں کی۔ ایم اے کلاس پڑھاتے ہیں وہ ہوتی 55 منٹ کے، کہ میں نے کبھی 54 منٹ کلاس نہیں پڑھائی، 1 منٹ کی روزی میرے حرام، اس کا اثر میرے اولاد پڑے گا۔ اولاد بہت لائق ہے، ایک بیٹا ہے بہت لائق ہے، بہت پابند، کہہ رہے علم نے میں سے خیانت نہیں کی۔ ان میں سے تھے میڈیکل کالج میں پروفیسر ابوالکلام صاحب نور اللہ مرقدہ، ان کا ایک ہی بیٹا ہے لیکن بڑے متقی بہت تھے، وہ وقت کے بڑے پابند، ڈیوٹی کے بڑے پابند، جو وقت متعین تھا اس پہ جانا اور آنا کام یہ تھا ان کا۔ اس کی برکت سے ان کا بچہ اتنا ذہین تھا، وہ ایک ہی اس میں امتحان شریف ہوا، انجینئرنگ میں بھی اور میڈیکل میں بھی، اور دونوں میں آ گیا، اتنا ذہین بچہ ان کا۔ ایم بی بی ایس لیا، اور یہ خوبی دیکھیے انہوں نے کسی تعارف نہیں، میرا بیٹا ایم بی بی ایس کر رہا ہے۔ ایک دن ان کے دوست نے پوچھا کہ آپ کا بیٹا کیا کر رہا ہے؟ ان کا میڈیکل میں ایم بی بی ایس کر رہا ہے۔ اس سمجھ کے کسی اور یونیورسٹی سے یا اور کالج سے، کہاں سے کر رہا ہے؟ کیا اسی میڈیکل کالج سے۔ اب سب کو تعجب کہ آپ نے کبھی تعارف نہیں کرا۔ کہنا کہ میں نے بیٹے سے کہا 2 چیزیں، بیٹا تم محنت کرو اور میں دعا کرتا ہوں، کہوں گے کسی نہیں، اور سب ممتاز نمبر لائے، یعنی پہلے سال سے لے کے آخری سال تک ایم ایس بی ایس سی نمبر کامیاب ہو گئے۔ ان کو تو بہت لائق فائق، لیکن تعصب ہردے چلتا ہے، ان کو لیا نہیں، ان کو بچے کو بہت اچھا ڈاکٹر، بہت ہر لحاظ سے اس کا خوبیاں ہیں، کہ تقوی کی برکت سے۔ والد متقی، وہ متقی، کرائے کے مکان میں رہتے تھے اور ہر سال کرایہ بڑھاتے تھے خود۔ لوگ کہتے ہیں باولے ہو گئے، لوگ تو بہت کم کراتے ہیں، اور یہ تو جب کہتے ہیں کہ دیکھیے مجھ کو گورنمنٹ دیتی ہے پیسہ مکان کرایہ، میں ان کی حق تلفی کیوں کروں؟ یہ تھے، انہوں نے درخواست نہیں دی کہ مجھے پرسہ بنایا جائے۔ وائس چانسلر نے ان کے ساتھ حق تلفی کی تھی۔ جب نئے وائس چانسلر کے ساتھ پورا معاملہ پیش آیا کلمہ کی حق تلفی کی گئی ہے، وہ مجھ سے مشورہ کے لیے آئے، کیا کروں؟ وائس چانسلر نے ان کا انتخاب کر لیا ہے۔ ہم نے کہا دیکھیے تو اللہ کی نعمت ہے، آپ نے صبر کیا، اس کے نتیجے وائس چانسلر نے خود آپ کو بلایا ہے، آپ قبول کر لیں۔
मुस्तगनी थे, कहते हैं देखो इतनी मुझे तनख्वाह मिलती है, मेरा पूरा गुजर बसर हो जाता है, क्या करूँगा खुदा देख। मेरे दिन में पढ़ाना, चाहे मैं लेक्चरर हूँ या प्रोफेसर, पढ़ाना मेरे दिन में। बहुत मुस्तहिद गैर का काम नहीं करते थे, जो वक्त मुतय्यन था उनका याद तशरीफ लाते थे। हज़रत साहब थे, कभी तारुफ नहीं किया कि मैं चुपचाप खुना बैठ जाते थे आगे, इनकी मैं तो प्रोफेसर हूँ, आजकल होता है इत्तला कर दो फला पुरुष साहब आए हुए, कभी नहीं। वाइस ने कहा कि मैं देखा तो उन्होंने कहा कि मैं आ जाऊंगा, कि मैं गाड़ी भेजने का कि नहीं नहीं मैं साइकिल पे चलता हूँ और साइकिल पे जाऊंगा, हमें क्या जरूरत है। खुद कपड़े धो लेते थे, खुद पॉलिश कर लेते थे, वही पहन के आते थे अपार्टमेंट, किसी से मिलना जुलना नहीं, बस अपने काम में काम। नमाज के बड़े पाबंद, तिलावत और वक्त की ड्यूटी बड़े पाबंद थे, ये बात खास बात है। उनका 2 बेटियां, एक बेटा, बेटी की शादी हो गई, बेटा भी फायक है। चूंकि ताल्लुक शुरू से था, पहले शायद थे उनके माना मसूद खां साहब नव्वर मरकद हो, फिर शाहरदुई नव्वर से ताल्लुक हुआ। वक्त के बड़े पाबंद, कोई दोस्ती नहीं थी उनकी, सिर्फ एक उनके दोस्त नफीस फारूकी साहब अनाटमी के हैं, कहीं आना ना बिल्कुल, यहाँ जरूर तशरीफ लाते थे दिन की बातें सुनने के लिए, यहाँ जरूर आते थे, जैसा मौका हुआ चाय पी लेते थे और लेकिन नहीं। तो ये तक़वा की बरकत से अपने मजमून में माहिना डॉक्टर थे। इससे पहले वाशा साहब ने उनका दाखिल क्यों नहीं किया, बिल्कुल मामूली से रहते थे, शेरवानी कुर्ता पाजामा टोपी, और उन्होंने कहा डॉक्टर साहब थोड़ा सा डॉक्टर बन के ख्याल से रहिए। तो उन्होंने कहा कि आपको मेरे फन से ताल्लुक़ रखना चाहिए, खैर से नहीं, फन से बात कीजिए, मैं मेहनत जो कहते हैं गट्स जो है उससे बात कीजिए। और बहुत काबिल थे, डेप्टोलॉजिस्ट मशहूर तो हिंदुस्तान के डॉक्टरों में से। तकवा की आलम था, कोई नुस्खा कोई लिखा और उसमें ज़रा सा भी ज़्यादा पैसे कीमत है तो ये कहते थे क्या अल्लाह को मुँह दिखाओगे, ये मरीज का तामुल कर सकता है। लिखना बहुत आसान है, लिख दिया। पैसे की रियायत भी करते थे, कोशिश करते थे कम से कम पैसे में ज़्यादा नफ़ा हो जाए, ये तकवा की बरकत से। पर्दा बहुत करते थे खुद, ख़वातीन आती थी मर्ज के लिहाज से उतने हिस्सा देखते थे बस। मैं कहते हैं डॉक्टर क्या पर्दा, वो शायर सलाम से पर्दा और डॉक्टर पर्दा नहीं। तो ये चीज़ें जो है अल्लाह अकबर कबीर। कल बात जो सुनाई थी चूंकि आपसे दूसरी है, बहुत बड़े मुफस्सिर थे मौलाना शेख अहमद लाहौरी नव्वर मरकद, फरमाते हैं कि मैंने बसीरत की बिना पर यह तजर्बा किया है कि लोगों के दीन से दूरी के असबाब में क्या क्या है, क्यों है, उस पर 3 वजह मैंने तलाश की। नंबर 1, 80% लोग हराम माल खाने के अमल का दखल। आजकल कितनी दावतें हो रही हैं, मुर्ग खा रहे हैं, ज़बिया दुरुस्त नहीं, गोश्त ज़बिया दुरुस्त नहीं, और क्या क्या चीज़, बहुत चीज़ है। नंबर 1। नंबर 2, 10% ऐसे हैं कि बेनमाजी है, बेनमाजी के हाथ खाना खाते हैं, वो पकाते हैं और खाते हैं, बेनमाजी हैं, दुआ कबूल नहीं होती। और कितने घर हमारे यहाँ कौन रहता है, इस वक्त नमाज नहीं पढ़ती हैं ख़वातीन। नंबर 3, 10% इसके नेक लोगों को सोबत अख्तियार नहीं करते, खाना बेनमाजी के हाथ खाते हैं। और सुलह के हवाले क्या मुल्ला पन्ने क्यों नहीं, वो मुल्ला साहब है, वही खामखाई ज़िंदगी है, दुनिया कहाँ जा रही है वही बैठे हुए हैं, वही रट लगाए हुए हैं हलाल हराम की। तुम वाकिफ नहीं सुनना, जो ऐसे लोग जिनके इल्म बहुत सतही होता है, इसको इंग्लिश में बुकिश नॉलेज बिल्कुल नहीं जानते, जो वाकिफ से टक्कर लेके देखो, जगह देगा तुमको, फिर बगले झाँकोगे। तो जो वाकिफ नहीं है, छोटे भैया लोग होते हैं, उन्हें मालूम नहीं इसी दीन के बारे में, न दुनिया के बारे में नहीं मालूम।
लेकिन हाई फाई बनेंगे। हमारे उस्ताद के मैथमेटिक्स में इतना काबिल आदमी, बहुत नादिरात्मक था उनका, और लोग उनको पहचानते ही नहीं थे। और बड़े बड़े जो स्टाफ के लोग होते थे वो आते थे उनसे इस्तीफादे के लिए। वो अपना काम मशगूल थे, किसी के आना नहीं जाना नहीं, अपना काम मशगूल। और बहुत काबिल आदमी थे, बहुत मामूली से रहते थे। इन्हें कोई कर सकता कि इतने बड़े काबिल आदमी हुए मैथमेटिक्स में। और थे अल्लामा। आज हम लोग से बता कर हाई फाई बन क्या होता है, अप टू डेट होना चाहिए। अरे यार आउट ऑफ डेट है, मैं अप टू डेट हूँ, टाई भी हो, हर चीज़ हो, बराबर। वही जो वो कौम मालूम हो तो नसारा, उसकी मैंने इत्तिबा की। और हुक्म रब्बी है, अल्लाह ताला क्या फरमाते, फतेह बे होनी, नबी की इत्तिबा करो। नबी ने टकने नहीं ढके, यहाँ टकने रहना जरूरी है। इस वजह से इससे एक तो है। और दूसरी बात और है, बहुत जहाँ में दो लफ्ज़ में कि समंदर कूदन से मिट जाना, फरमाया कि दवा कबूल क्यों नहीं होती। नंबर एक, अक्ल हलाल से बचते हैं नहीं, हराम की इत्तिबा करते, हराम से बचते नहीं। नंबर दो, बदनिगाही, दुआ कबूल नहीं होती। कितने लोग मुब्तला आजकल, खवातीन को देखना, इसको कहते गुनाह बेलज़्ज़त, बदनज़ीर मिजाज आम हो रहा है। अगर चूंकि हम दौर से गुजर चुके हैं यूनिवर्सिटी के, अगर देखा जाए तो तकरीबन सुबह से लेकर शाम तक जितने घंटे क्लासेस होते हैं, हर घंटे में बदनिगाही तो यकीनी है। और कितना बचोगे, हराम है सुबह शाम तक। अरे क्या मुल्लापन कटमुल्लापन हमें होते हैं, क्योंकि हसूसनी बनाना चाहते हैं, पर्दे में रखो। तुमने हुक्म की तो हुक्मनुली की। अल्लाह ताला ने फरमाया मोमिनी से कह दो निगाह नीची करें, पर्दा हो गया। मोमिनात कह दो निगाह नीची करें, पर्दा हो गया। और कहते क्या है कि लॉजिक अजीब इनकी है, यहाँ दिल पाक होना चाहिए। कोई दिखा सकता है दिल की पाकी? कोई नहीं दिखा सकता। बहरहाल ये बात है जो अर्ज की, हलाल की फिक्र और हराम से बचो। और ऐसे जाया करो जहाँ पे तुमको इसी इंडाइटन कहते हैं, उनको तवज्जो दिलाना, मुतवज्जे करना, इसी इंडाइटन कहते हैं। वहाँ जाओ, इस बात को सुनो और अमल करने सुनो, इंशाल्लाह कामयाब हो जाओ। अब 10 मिनट कमी जो वक्त तंग हो गया, तो 5 मिनट दुरूद पढ़ना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व अला सय्यिदिना मौलाना बारिक वसल्लम अला सय्यिदिना اللهم صل على سيدنا محمد وصل على
اللهم صل سبحان اللہ اللہم صلی علی سیدنا محمد وسلم. صلی اللہ تعالی علیہ أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. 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 لا بأس طهور إن شاء الله. دعاء بیوی کیسی ہے بھائی؟ پکڑو گھر آ گئی. ٹھیک ہے نکل گیا سب کو بولو. تمہارا ہاتھ کیا ہے؟ بہتر بتائیں. اللہ وعلیکم السلام. کیسے بتائیں؟ کیا کھلایا آج؟ اچھا وہ ایک دن اور یاد دہانی کرا دیں گے تو اس حساب سے فون کیا اس سے کیا پروگریس کیا ہے پوری یہی ہوتی ہے. ہاں آج میں پوچھ لیتا ہوں. آج
ادھر آ گئی تو کیا ہاتھ ملایا تم نے؟ ہاں ملائیے. تم سے کہا تم نے ہاتھ میں نہیں میں اب بندے جائیں تو اندر جاؤ آواز دیکھ جانا. اچھا ملا دیں گے ٹھیک ہے. یہ خادم خاص اللہ تعالیٰ کھائے بڑھ کے سلام دیجیے آپ کو مسیرہ نصیب فرما دیں. ہر جمی ہر زیادہ وقت ہے نہیں وقت کہاں ہے آپ؟ نہیں ہے. میرا خیال میں نہیں 10 منٹ ہے. 10 منٹ کب ہو جائے گا ڈاکٹر صاحب؟ وعلیکم السلام. کیسے ملا رہے ہیں؟ آپ کا خط ہو گیا کیا؟ آپ کا خط دینا ہے. جاؤ چائے پی لو. خبر رکے نہیں منع نہیں کرتے. جاؤ بیٹھ جاؤ. سب کے لیے آگے جاؤ آگے. ہاں مسجد میں بیٹھ کریں گے شاید اگر کہا ہے تو نماز کے بعد پڑھ لیجیے لگ گئی. چائے پی لو. تم جگہ نکالو چل جاؤ بیٹھ جاؤ نہیں بیٹھ جاؤ باہر. ہوتے بولتے ہیں ایک گھنٹہ بولتے بڑھائیے پڑھا گیا نا. ایسے نکال اچانک لیا تم لوگ بسکٹ کھاؤ. اٹھنا پڑے گا.